बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम साहिब सदारत जलील अली साहब, मोहतरम वाइस चांसलर साहब, नूरी साहब, सामीन कराम, मैंने नात कॉन्फ्रेंस के लिए नातिया शायरी और जदीद अदबी तहरीकों का इंतखाब किया है। मैंने 4 तहरीकों को मुंतखब किया है: रोमानियत, वजूदियत, तरक्की पसंदी और हल्का अरबाब शौक़। देखिए, अंग्रेज़ आए तो अपने साथ अपना कल्चर और ज़ुबान लाए और उन्होंने यहाँ हुक्मरानी करनी थी। सो इस सिलसिले में उन्होंने वो तमाम स्ट्रक्चर भी बनाया जिसके नतीजे में हुक्मरानी के तौर तरीक़े सिखाने में या हमें उन्होंने मग़लूब करने में कमाल हुनरमंदी का इज़हार किया। जहाँ हम देखते हैं कि उन्होंने हमें अदारे दिए, रेलवे दी और इंफ्रास्ट्रक्चर दिया। वहाँ जब वो आए तो 1 रुपये के 2 पाउंड मिलते थे और मेरा ख़्याल है कि शायद आजकल 1 पाउंड के 300 से ज़ायद रुपए मिलते हैं। कमोबेश 40 ट्रिलियन से ज़्यादा सरमाया वो यहाँ से लेके गए, पाउंड, उस दौर का पाउंड। और आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि उस ज़माने में उसकी कदर व कीमत क्या हो सकती है। कहा जी, एक मिसाल दे के आगे बढ़ता हूँ। कहा जाता है कि अगर ऑक्सफोर्ड को 1 पैनी ना मिले तो उनके पास 200 साल का बजट मौजूद है। कहने का ये मतलब है कि अंग्रेज़ों की आमद के नतीजे में हमारी मुआशरत, हमारे कल्चर और हमारे मज़हब पर गहरे असरात मुरतब हुए। उनका एक एहसान ये है कि वो अपने साथ असनाफ़ अदब भी लाए, यानी नावल, अफसाना निगारी और मज़मून उनकी मरहून मिन्नत है, अंग्रेज़ी से हमें मुस्तार मिली हैं। अब वहाँ से ही वो तहरीकें भी आईं। रोमानियत का चलन उधर था तो वो हमारे इधर भी दिखाई देने लगा और उसके नतीजे में हमने तख्लीक़ात को रोमानियत के आईने में जांचा और परखा। हमारे इब्तदाई शोरा में इकबाल वो बहुत अहम और बड़ा शायर है कि जो रोमानियत का नुमाइंदा शायर करार दिया जा सकता है। इसके बाद हफीज़ जलंधरी है, एहसान दानिश है, जोशमिली आबादी हैं। इन 4 शोरा के बगैर रोमानियत की तहरीक जो है वो नामुकम्मल ठहरती है। और इनके यहाँ जो नातिया आहंग मौजूद है वो आप सब जानते हैं और मैंने अपने इस मज़मून में उनके बहुत से शेरों का इंतखाब भी किया है। शौक़ तेरा अगर ना हो, मेरी नमाज का इमाम, मेरा क़याम भी हिजाब, मेरा सजूद भी हिजाब। इसी तरह हफीज़ जलंधरी का एक शेर सुनिए: ज़माना मुंतज़िर है अब नई शेराज़ा बंदी का, बहुत कुछ हो चुकी अज्ज़ाए हस्ती की परेशानी। ज़मीं का गोशा गोशा नूर से मामूर हो जाए, तेरे परतों से मिल जाए हर एक ज़र्रे को ताबानी। और जोशमिली आबादी, एहसान दानिश, इंसान को अगर तरबियत फ़िक्र व नज़र हो, फैली हुई है हर समत है दुनियाए मोहम्मद, कांटे मेरे तलवों के लिए लाला व गुल हैं, गुलशन मेरे वास्ते सहराए मोहम्मद। इस तरह मैंने कुछ शेरों का इंतखाब किया है, लेकिन मुझे बहुत आगे बढ़ना है और वजूदी तहरीक के हवाले से कुछ कहना है। इसमें 2 ग्रोह थे, एक वजूद को मुकद्दम जानता था और दूसरा जौहर को वजूद पे फ़ौक़ियत देता था। दोनों के यहाँ ये नुक्ता नज़र दरअसल यूरोप की मुआशी बदहाली और खलफशार व बदअमनी या फिर ज़हनी खलजान के नतीजे में पैदा हुआ। बहुत जल्द इसका रद्दअमल भी सामने आया और लोग रूहानियत की तरफ माइल होने लगे। लेकिन इसके असरात जो हैं वो हमारी उर्दू शायरी पे तो बहुत ज़्यादा दिखाई देते हैं, हमारे अफसाने में मौजूद हैं, हमारे नावल में झलकते हैं। कहीं कहीं मैंने कुछ ऐसे शेरों का इंतखाब किया है जहाँ वजूदी फ़लसफ़ा अपनी पूरी डेफिनेशन के साथ तो नहीं, लेकिन कहीं कहीं उसका अक्स हमें ज़रूर मिलता है। नेक्स्ट जो तहरीक है वो 1936 में अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन के हवाले से डिस्कस की गई है कि जो बज़ाहिर तो मार्क्सी तहरीक थी और उनका नुक्ता नज़र ये था कि लोगों को वो तमाम मसावी मुआशी सहूलत मुयस्सर आनी चाहिए जिसका वो हक़ रखते हैं।
یعنی وہ جس ملک میں پیدا ہوئے ہیں اس کے وسائل اور اس کی آسائشوں پہ اتنا ہی حق رکھتے ہیں جتنا حکمران یا بالادست طبقہ ہو سکتا ہے. تو اس کے آپ بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ اس تحریک کا تار و پود کیا تھا اور سجاد ظہیر اور اس کے رفقا کار نے کس طرح انگلینڈ سے بر صغیر میں آنے کے بعد مختلف شہروں میں جا کر اجتماعات منعقد کیے، لوگوں کو مائل کیا، اور اس کے اثرات آج بھی موجود ہیں اور بہت گہرے ہیں. ہمارے نعتیہ شعراء نے بھی اس کا بہت اثر قبول کیا. احمد ندیم قاسمی تو انجمن کے سیکٹری بھی رہے ہیں. عارف عبد المتین کا بنیادی اور پہلا حوالہ نعت گوئی ہے، لیکن وہ ترقی پسند شعراء کی صف اول کی فہرست میں شامل تھے. اس طرح اور شعراء کو ہم دیکھیں، حبیب جالب دیکھیں. میں نے ان سارے شعراء کا انتخاب بھی کیا، صرف ایک دو شعر میں پڑھ کے آگے بڑھتا ہوں. یہ دیکھیے کہ نہ میری آنکھ میں کاجل نہ مشکو لباس، کہ میرے دل کا ہے رشتہ خراب حالوں سے. چند کھجوریں جو کی روٹی ایک پیالہ پانی کا، طور طریقے درویشی کے منصب ہے سلطانی کا. واجد امیر کا شعر سنیے. حضور آپ سے ہم کیا چھپائیں، ہمارے مسائل ابتلا تک آ گئے. حضور آپ سے ہم کیا چھپائیں، مسائل ابتلا تک آ گئے ہیں. جالب کا شعر سنیے. غریبوں کی عزت کھلونا بنی ہے، ازل سے امیروں کی گردن تنی ہے. نئے چاند سورج اگا کملی والے، بچا کملی والے، بچا کملی والے. تو اس طرح اور بھی بہت سے ایسے میں نے شعر منتخب کیے ہیں جس میں ہمارے معاشی مسائل کا ذکر ملتا ہے، غربت اور نکبت کا ذکر ہے، اور اس میں ہمارا سٹرکچر کچھ ایسا ہے کہ جس میں جگیردارانہ اور سرمایہ دارانہ نظام بڑی ہی اپنی قوت اور توانائی کے ساتھ پیوست ہے. سوسائٹی میں عام آدمی کے لیے خوشحالی کا خواب عنقا ہو گیا ہے. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہمارے نعت گو شعراء جو ترقی پسند نہیں تھے، لیکن ان کی شاعری میں ترقی پسندیت کے بہت سے عکس جو ہے ہمیں جلوہ گر ملتے ہیں. اسی طرح اگلی تحریک جو ہے وہ ہلکا ارباب ذوق ہے. یہ تحریک دراصل ترقی پسندوں کے رد عمل کے نتیجے میں پیدا ہوئی. 1939 میں اس کے قیام کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ حقیقت نگاری کو فروغ دیا جائے. بظاہر تو یہ فکشن کی ترویج و ترقی کے لیے کام کر رہے تھے، لیکن بہت جلد اس میں نظم گو شعراء بھی شامل ہو گئے، جس میں میرا جی، قیوم نظر سر فہرست ہے. ان لوگوں نے بظاہر تو یہ حقیقت نگاری کا علم اٹھائے رکھا، لیکن ان سے وابستہ بہت سے شعراء جو تھے وہ نعت کے میدان میں آئے اور انہوں نے ہماری نعتیہ شاعری میں بہت ہی عمدہ اور شاندار اضافہ کیا ہے. مجھے ایک شعر مقصد ندیم کا یاد آ رہا ہے. شاہ تھا بکریاں چراتا تھا، ہاں اسے یہ ہنر بھی آتا تھا. حافظہ تیز تھا بہت اس کا، کر کے احسان بھول جاتا تھا. مجھے خود بھی شعر و شاعری سے شغف تو ہے، لیکن نعت میرا بڑا ہی خاص پیدان ہے، اور اس باب میں نے بھی کچھ لکھا. اور میرے ارد گرد موجود جو یہاں پہ واجد امیر، صادق صاحب، سمیع صاحب، دوسرے شعراء موجود ہیں، خاور صاحب، سب نے اس باب میں کچھ نہ کچھ اضافہ کیا، اور میں نے اپنے اس مضمون میں اس کا ذکر بھی کیا ہے. تھینک یو ویری مچ.